खुदा खास्ता ईरान को परमानेंटली एटॉमिक सलाहियत से महरूम कर दिया गया जितनी भी उसके पास है, तो फिर ये हमारे लिए भी एक वार्निंग साइन है, फिर वो हमें भी नहीं छोड़ेंगे। और ये आप क्यों कह रहे हैं? क्योंकि वो ईरान जो इसराइल को क्वालिटेटिव एज लेकर देना है मिडल ईस्ट में, मिडल ईस्ट के एज पर हम बैठे हैं और हमें ये समझा जाता है कि हम अरबों के और मुसलमानों की एक ताकत हैं, अरबों के साथी हैं, अगर फारस के नहीं तो अरबों के तो हैं। तो दोस्तों वीडियो में ये तो इंट्रो था, आप पूरा वीडियो देखिए। पाकिस्तान के वरिष्ठ पत्रकार को, जिसको आप लोग सब जानते होंगे शायद, हामिद मीर, और उसके रक्षा मंत्री ख्वाजा आसिफ, दोनों को इस हमले का इतना डर है कि इस्लामाबाद में बैठे बैठे हामिद मीर बोल रहा है कि मोबाइल फ़ोन पर बात करने में डर लग रहा है, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ रहा है। इजरायलियों का इस तरह से खौफ है पाकिस्तानियों में, जब से ईरान पर अटैक हुआ है तब से पाकिस्तानियों में खौफ भरा हुआ है। दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पूरा देखिए, उसके बाद मिलते हैं अंत में। ये जो इसराइल पे ईरान के हमले का खदशा है, अगर फर्ज करें खुदा ना खास्ता ये हमला हो जाता है, इससे आप ये नहीं समझते कि पाकिस्तान के लिए बड़ी मसाइल पैदा हो जाएंगे? हमारे आर्मी चीफ अमेरिका का दौरा करने वाले हैं और अमेरिकी जर्नैल आजकल हमारी बड़ी तारीफें करते हैं, तो हमारे लिए तो बड़ी मुश्किल नहीं हो जाएगी? अमीर साहब, मुश्किल जो है वो हमारी जो आप कह रहे हैं, मैं उस हवाले से नहीं मुश्किल करूंगा। मैं इस हवाले से करूंगा कि ईरान हमारा एक ब्रादर मुल्क है, हमारा हमसाया है, तारीखी ताल्लुकात हैं, उनकी ज़बान हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज रही है, सैकड़ों साल जो है ऑफिशियल लैंग्वेज रही है फारसी हमारी। आपको पता है ना? तो ये बेशुमार उनके साथ ताल्लुकात हैं, भाईचारा है, एक तारीख है हमारे उनके साथ ताल्लुकात की। मैं उस नज़र से देखता हूँ कि अगर उन पे हमला होता है और इजराइल हमला करता है, तो ये मैं समझता हूँ कि ये आलम इस्लाम को कहीं तो मुत्तहिद होके जो है इजराइल को जवाब देना चाहिए। तो ये एक पहला आफ्टर इफेक्ट है, ये जो लड़ाई है इसका, और इसकी अभी तक हमें वजह समझ नहीं आ रही कि इसकी वजह क्या है। और दूसरी बात यह है कि आपको पता चल ही गया होगा कि अब जो तेल की प्राइसेस हैं वो ऊपर जा रही हैं और मजीद ऊपर जाएंगी। तो ये जो कॉन्फ्लिक्ट है इसका असर जो है वो पूरी दुनिया की इकोनॉमी पर पड़ेगा और इतनी जल्दी हम इससे निकल नहीं सकते। जो सबसे ज्यादा तशवीशनाक पहलू है इस सारे मामले का वो ये है कि मस्कत में संडे को, यानी आज से 2 दिन के बाद, ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात होने वाले थे। इतनी टॉप टियर लीडरशिप का शहीद हो जाना, क्या लगता है किसी इस पोजीशन में भी है कि ईरान फौरी तौर पर या इवन कुछ दिन बाद फिलहाल जवाब दे सके, या फिर एक कैलकुलेटेड सा रिस्पॉन्स होगा और मामला यहाँ डिफ्यूज हो जाएगा, या फिर अब ये फुल फ्लेज जंग का आगाज है इस खित्ते में? देखिए, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त खास तौर पे जो इस्लामाबाद है, यहाँ पर अगर आप मेरे साथ मोबाइल फोन पे बात करेंगे तो काफी प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि जो हमारा जो सिस्टम है, मौसलाती निज़ाम है, उसमें भी काफी प्रेशर है या कोई गड़बड़ है। तो नेतन्याहू ने जानबूझ के ट्रंप को ड्रैग करने की कोशिश की है इस सारे कॉन्फ्लिक्ट में, लेकिन ईरान जो है वो ये समझता है कि कोई माने या ना माने, लेकिन ईरान ये कहता है कि जी अमेरिका जो है वो 100% इस हमले में मुलव्वस है। अब उसकी वजह क्या है? यानी कि कल रात को जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन है, उसने, उसका जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है, उसने एक रेजोल्यूशन मंजूर किया और एक स्टेटमेंट जारी की, जिसमें उन्होंने जो ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उस पर को सवाल का इजहार करते हुए कहा कि जो ईरान ने हमें वजाहतें पेश की हैं, हम उससे मुतमिन नहीं है। अब ये जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है, इसमें पाकिस्तान भी शामिल है और 3 कंट्रीज जो हैं उन्होंने ये जो रेजोल्यूशन है उसको स्ट्रांगली अपोज किया। वो 3 कंट्रीज कौन थे? रूस, चीन और बुर्किना फासो। जबकि पाकिस्तान समेत 11 ममालिक ने एब्सटेन किया, यानी कि पाकिस्तान ने ना तो यस किया ना नो किया, बल्कि एब्सटेन कर दिया, और अमेरिका जो है उसने इस रेजोल्यूशन की हमायत की। तो ये हमें समझने की जरूरत है कि जो ईरान कह रहा है कि जी इस इजरायली हमले में
امریکہ 100% انوالو ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ حملے سے چند گھنٹے پہلے جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن نے جو ایک ریزولوشن منظور کی ہے اس میں امریکہ کی تائید شامل ہے، اور پاکستان اور 11 دیگر ممالک نے ابسٹین کیا ہے، کوئی ہم نے پوزیشن نہیں لی۔ یہ ہماری پوزیشن کافی عرصے سے یہی ہے، ہم جب بھی آئی اے ای میں جب بھی اس طرح کا کوئی معاملہ آتا ہے تو ہم ابسٹین کرتے ہیں، ہم ایران کے نہ حمایت کرتے ہیں نہ مخالفت کرتے ہیں۔ لیکن اب جو صورتحال ہے وہ بڑی ہی تشویشناک ہے، کیونکہ اب ایران نے جو ایک اتنا بھرپور حملہ کیا ہے، اس میں وہی ڈرون استعمال ہوئے ہیں جو ڈرون انڈیا نے پاکستان پر حملے میں استعمال کیے تھے۔ اور اس میں انڈیا کا بھی سوال ہے کہ جب انڈیا نے پاکستان پہ حملہ کیا تھا، انڈیا نے جب پاکستان پہ حملہ کیا تھا، یاد رکھیں اس بات کو، جب انڈیا نے پاکستان پہ حملہ کیا تھا تو اسرائیل نے کہا تھا کہ وی سٹینڈ ود انڈیا۔ لیکن ایک چیز تو آپ کو ماننی پڑے گی کہ اسرائیل کے پاس اتنی انٹیلیجنس، پریسائز انٹیلیجنس ہے، اتنی پریسائز انٹیلیجنس ہے کہ انہوں نے ایران کے جو آرمی چیف ہے ان کو ایلیمینیٹ کر دیا۔ ایران کا جو ٹاپ کمانڈر ہے حسین سلیمی، ایک چیز ہے کہ ایران کو پرماننٹلی ڈسیبل کر دینا، کرپل کر دینا کہ وہ ایٹامک صلاحیت ویپن گریڈ کی حاصل نہ کر سکے، ایک بات یہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کو اتنا ڈیمیج کیا جائے کہ وہ ڈیلے ہو جائے، اس کا سمارٹ ویپن جو ہے وہ 10-15 سال ڈیلے ہو جائے۔ ڈیلے اسرائیل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، وہ اسرائیل کا جو کوالٹیٹیو ایج ہے وہ ان کے خیال میں متاثر ہوگا، اور وہ اس کے لیے آئیں گے۔ یہ خطرہ ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ لازمی ہوگا، لیکن کہ کس طرح سے بڑی فائن انہوں نے اپنی ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہوئے، انہوں نے ویپنری استعمال کرتے ہوئے، انٹیلیجنس استعمال کرتے ہوئے پریسائز ٹارگٹس استعمال کیے، ان کے پاس بڑی زبردست ٹیکنالوجی تھی، یہ دنیا سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ تو پھر ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اتنا بڑا قدم لے اور کرنے کی تھریٹ بھی دے دے اور پھر فالو تھرو نہ کر سکتا ہو؟ دوستو، جیسا کہ آپ نے دیکھا ویڈیو میں کہ کس طرح سے پاکستانیوں کی پھٹی پڑی ہے جب سے اسرائیل نے ایران کے پرمانو ٹھکانوں پر حملہ کیا ہے، ایران کے پرمانو ویگیانکوں کو چن چن کے مارا ہے، اس کے سینا کے کمانڈر کو چن چن کر مارا ہے، تب سے پاکستانیوں میں یہ ڈر گھس گیا ہے، کیونکہ مسلم امہ کا لیڈر اپنے آپ کو کہنے والا پاکستان کی پچھواڑے میں ابھی گھسی پڑی ہے اس کی پوچھ۔ F-16 اور F-35 سے حملہ کیا ہے اسرائیل نے ایران کے اوپر، جس کا کوئی جواب نہیں تھا، نہ پوری مسلم امہ کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے، نہ پاکستان کے پاس نہ ترکی کے پاس۔ اسرائیل نے زبردست اٹیک کیا ہے۔ اس کے بعد ابھی ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ حامد میر یہ کیسے قبول کر رہا ہے کہ وہ اسلام آباد سے فون پر بات کر رہا ہے، تو اس کے فون میں ٹیکنیکل ایرر بتا رہا ہے، تو کہیں نہ کہیں یہ ہو سکتا ہے، اور یہ وہ قبول کر رہا ہے کہ یہ اٹیک کے بعد سے اس طرح کا پرابلم ہو رہا ہے، تو کہیں نہ کہیں ایسا ہو سکتا ہے کہ اسرائیل کی جو سیکریٹ ایجنسی ہے موساد، اس کا کام ہو سکتا ہے۔ یہ جو اس کی سیکریٹ ایجنسی ہے موساد، دوستو اس کے بارے میں جتنا تعریف کی جائے کم ہے، اور ہو بھی کیوں نہیں، بھارت کے ساتھ بہت اچھا کولیبریشن ہے اسرائیل کا، بھارت کا بہت ساتھ دیتا ہے جیسے۔ اور دیکھیے کوئی انسیڈنٹ ایسا ہے کہ پاکستانی یہ مان رہا ہے کہ بھارت کا جو کیا گیا آپریشن سندور تھا، جو پاکستان پر اٹیک کیا گیا تھا، وہ اسرائیل کے اٹیک سے جوڑ کر دیکھا جا رہا ہے۔ آپ کی کیا رائے کمنٹ سیکشن میں لکھیے گا۔ جے ہند دوستو۔